दूसरी रियासत का पता नहीं, एक रियासत में रहकर दूसरी रियासत का पता भी नहीं चलता। स्कूल और कॉलेज के नाम से लोग बेखबर थे, तालीम और इसकी अफादियत जैसे बरकत से लोग महरूम थे। जब साइंस नहीं था तो लोगों को कुछ भी पता नहीं था, यहाँ तक कि तालीम के बारे में भी उनको नहीं पता था। अगर कहीं आना जाना होता था तो महीनों का सफर लगता था और लोग तालीम से भी महरूम हुए थे। लोगों को पता ही नहीं था कि पढ़ना क्या होता है। नाखवां जिंदगी की वजह से लोगों में जहालत थी। लोग मामूली ज़राअत और मेहनत मजदूरी करके अपना पेट पालते थे। कच्चे मकानों और झोपड़पट्टियों पट्टियों में रहते थे, जिनमें न हवा और न रोशनी दाखिल हो सकती थी। न अस्पताल थे और न इलाज व मुआवजे का खातिर ख्वाह इंतजाम। बीमारियां आम थी, बेकारी और बेरोजगारी आम थी। अगर हम पुराने जमाने की बात करेंगे तो लोगों पे कितनी मुसीबतें थी, इंसान कुछ नहीं बता सकता है कि उनको किन किन मसाइल का सामना करना पड़ता था। लेकिन जब से साइंस वजूद में आ गया तो लोगों के वो मसाइल हल हुए और लोग अब आराम से अपनी जिंदगी बसर करते थे। और यहाँ तक कि तालीम भी पुराने जमाने में नहीं होती थी, और आजकल अब अगर देखा जाए तो हर एक बच्चा पढ़ता है। सारे लोग तालीम से मुताफिरदा होते थे, और तब लोग क्या करते थे, मामूली मेहनत करते थे, मजदूरी करते थे और अपना पेट पालते थे। और तब लोगों के मकान कच्चे होते थे, झोपड़पट्टियों में रहते थे, और ऐसे मकान होते थे कि रोशनी भी दाखिल नहीं हो सकती थी। अगर कोई बीमार होता था तो उसके इलाज के लिए अस्पताल भी नहीं होते थे। बेकारी और बेरोजगारी तब आम थी। जो जो जमाना गुजरता गया, इल्म फैलने लगा, जहालत दूर होने लगी, लोगों की सोच बदलने लगी। इल्म की बदौलत तरक्की की राहें खुलने लगी, साइंस में तरक्की होने लगी। नई नई इजादात ने साइंसी जिंदगी में एक नया इनकलाब पैदा किया। बेकारी दूर होने लगी, साइंस ने इंसानी जिंदगी में नई रूह फूंकी। जिंदगी का कोई भी शोबा ऐसा नहीं रहा जिसमें साइंस ने इनकलाब न लाया। तो कहते हैं जैसे जैसे टाइम होता गया, इल्म हर तरफ फैलने लगा और जहालत दूर होने लगी। जिन लोगों के पास इल्म नहीं होता है, जो तालीम हासिल नहीं करते हैं, वो हमेशा जाहिल रहते हैं। जैसे ही पूरी दुनिया में इल्म फैलता गया और जहालत दूर होने लगी, लोगों की सोच बदलने लगी और नए नए राह खुलने लगी। लोगों में जो बेरोजगारी थी, बेकारी थी, वो भी अब दूर होने लगी साइंस की वजह से। ज़राअत में तरक्की होने लगी, पुराने और फरसौद आलात की जगह अब नए आलात इस्तेमाल होने लगी। बैलों की जगह ट्रैक्टर इस्तेमाल होने लगे। बीज का बोया जाना, फसल की कटाई वगैरह भी मशीनों से होने लगी। नहलाने का काम तक मशीनों ही से होने लगा। गायों को मशीनों ही से दोहा जाने लगा। खाद और दवाइयों की मदद से किसान की फसल बढ़ने लगी। दूध और दूसरी चीजों की पैदावारी में इजाफा हुआ। किसान की हालत काफी हद तक सुधर गई। तो जो लोग कमाते थे या कुछ उगाते थे तो उसमें भी काफी हद तक अब तरक्की होने लगी। पहले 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 इतना इतना ज्यादा फसल नहीं होता था, लेकिन आजकल के जमाने में फसल बहुत ज्यादा निकलता है गाँवों में। पहले क्या होता था, पहले जो किसान होते थे वो बैलों से अपना काम लेते थे, लेकिन अब बैलों की जगह ट्रैक्टर इस्तेमाल होने लगे हैं। और जो बीज बोए जाते हैं और जब फिर वो बीज उगते हैं, फिर कटाई का काम होता है। पहले वो हाथों से होता था, लेकिन इस टाइम साइंस ने इतनी तरक्की की कि उसके लिए भी अब मशीनें आने लगी। गायों का जब हम दूध लेते थे वो भी हाथ से ही होता था, लेकिन साइंस की बदौलत आजकल उसके लिए है। खाद और दवाइयों की मदद से किसान का फसल बढ़ने लगा। हर एक चीज में बहुत ज्यादा मदद हो गई साइंस की वजह से। पहले फसल बहुत कम निकलता था, लेकिन अब जो दवाइयाँ आती हैं, साइंस ने इतनी ज्यादा तरक्की की है कि दवाइयाँ इन लोगों ने ईजाद की, खाद ईजाद की, जिसकी वजह से फसल बहुत ज्यादा उगने लगा है।
अस्पतालों के शोबे में भी काफी हद तक तरक्की हुई। आज कोई ऐसा गांव नहीं जहां डिस्पेंसरी या हेल्थ सेंटर्स और छोटे छोटे अस्पताल न हो। कस्बों और शहरों में अच्छे अच्छे अस्पताल हैं जिनमें मरीजों का इलाज होने के अलावा इनके लिए रिहाइश सहूलियत मैसर है। जगह जगह हैवानों के लिए भी अस्पताल वेटनरीज हैं जहां मवेशियों वगैरह का खातिर ख्वाह इलाज व मुआवजा किया जाता है। यहाँ तक कि मुफ्त दवाइयाँ भी दी जाती है। पहले जमाने में अस्पताल ज्यादा नहीं होते थे, लेकिन आजकल अगर आप देखोगे हर एक जगह अस्पताल भी मौजूद हैं। और जो दूर अगर हम गाँव देखेंगे वहां पे भी डिस्पेंसरीज होती है, हेल्थ सेंटर्स होते हैं। जो छोटे छोटे गाँव होते हैं वहां पे ज्यादा डिस्पेंसरीज होती हैं। तो अगर हम देखेंगे एक तो अस्पताल भी अब हर एक जगह है और जो हैवानात हैं उनके लिए भी वेटरनरीज का इस्तेमाल होता है, जहाँ पे उनकी दवाइयों के लिए और उनकी सेहत का खास देखभाल किया जाता है। और जहाँ पे मरीजों का इलाज किया जाता है अस्पतालों में, अगर कोई मरीज दूर से आया हुआ होता है तो उनके लिए रहने के लिए जो जगह उनके लिए होनी चाहिए उसके लिए भी वो सहूलियत मैसर होती है। अब ज़राए आमद रफ्त में भी नुमाया तरक्की हुई है। पुराने ज़माने में पैदल या टांगे का इस्तेमाल होता था, अब गाड़ियों और हवाई जहाज के जरिए सफर किया जाता है। महीनों का सफर घंटों में तय किया जाता है। ज़राए आमद रफ्त ने दुनिया को गोया समेट कर रख दिया है। पुराने जमाने में लोग क्या करते थे, वो पैदल चलते थे, टांगों का इस्तेमाल करते थे। लेकिन अब अगर हम आज देखेंगे उस टाइम बहुत टाइम लगता था। अगर किसी जगह हमें जाना होता था, कहीं पे जाना होता था, पैदल चलते चलते बहुत टाइम लगता था, या टांगों में भी बहुत टाइम लगता था। अब लेकिन गाड़ियां आई हैं, हवाई जहाज आए हैं, तो जो दूर का सफर होता है अब वो खाली घंटों में हम तय कर सकते हैं, या तो मिनटों में भी हम वो तय कर सकते हैं। इसके अलावा साइंस ने ऐसी इजादात की हैं जिनसे इंसान घर बैठे दुनिया की हालात वाकयात को न सिर्फ सुन सकता है बल्कि देखता भी है। ये है टेलीविजन की इजाद। टेलीविजन की वजह से अगर इंसान घर में ही बैठा होता है तो उसको दुनिया भर की इंफॉर्मेशन मिलती है, हर एक जगह की न्यूज़ मिलती है कि किस मुल्क में क्या हालात इस टाइम चल रहे हैं। पहले इन सब चीजों का किसी को कुछ पता नहीं था। जब से टेलीविजन आया है तब से हम देखते हैं कि अगर किसी भी मुल्क में कोई भी खबर हो, कहीं पे जंग हो या कुछ भी हो, तो हमें 5 मिनट में पता चल सकता है कि किस जगह पे क्या हुआ है। इसके अलावा रेडियो, टेलीफोन वगैरह की इजाद से दुनिया इतनी नजदीक आई है, गोया जैसे लोग हजारों मीलों की दूरी से भी एक दूसरे के आमने सामने बैठे बातें कर रहे हैं। राडर से दुश्मनों की हरकत व सुकूनत का कबल अज वक्त पता चल सकता है। साइंसी इजाद में कंप्यूटर ताजा तरीन इजाद है जिसने इंसानी दिमाग को हैरान में डाल दिया। तो इन चीजों के अलावा जैसे कि टेलीविजन आया है, टेलीविजन के अलावा ऐसे भी कई चीज इजाद किए गए हैं, जैसे कि हम राडर का लेंगे या तो हम टेलीफोन का लेंगे। टेलीफोन पे अगर हम किसी से बात करते हैं, अगर वो कितना भी दूर हो, एक मुल्क से वो दूसरे मुल्क में भी हो, लेकिन हम फोन पे बात करते हैं या उसको वीडियो कॉल करते हैं, ऐसा लगता है कि जैसे वो इंसान हमारे सामने ही बैठा हो। ये तो टेलीफोन की बात हो गई। इसके बाद आपके बुक में दिया गया है राडर। राडर क्या होता है? एक कैमरा होता है जिसके जरिए हमें पता चलता है कि दुश्मन अब कौन सी हरकत करता है। ये जो राडर है ज्यादातर ये बॉर्डर्स पे इस्तेमाल किया जाता है। अगर कोई कुछ कर सकता है तो इसे हमें सीधे पता चलता है कि क्या हो सकता है। ये कंप्यूटर से जुड़ा हुआ है। साइंस की और एक इजाद है, वो है कंप्यूटर। कंप्यूटर ताजा तरीन इजाद है जिससे इंसानी दिमाग को हैरत में डाल दिया है। मुख्तसर ये कि जिंदगी के साथ वाबस्ता कोई ऐसा शोबा नहीं है जिसमें साइंसी इजाद ने इनकलाब पैदा न किया हो। इन इजादात ने इंसानी जिंदगी में तरक्की का एक वसी समा पैदा किया है।
وہ دن دور نہیں جب اس سے بھی زیادہ حیران کن ایجاد وجود میں آئیں گی اور انسانی زندگی میں ایک نیا انقلاب برپا ہوگا اور یہ سلسلہ ہمیشہ قائم رہے گا۔ تو مختصر سی بات ہے، اب جب ہم اتنا سب کچھ پڑھ چکے ہیں اس سائنس کی برکت میں کہ سائنس نے کیا کیا دنیا میں لایا ہے، ساری لوگوں کی اس نے زندگی بدل ڈالی ہے، بہت سارے فائدے ہوئے ہمیں ہیں سائنس کی وجہ سے، تو مختصر سی بات ہے یہ جو یہ نئے نئے ایجادات ہوتے ہیں تو اس سے جو دنیا ہے پوری طرح بدل چکی ہے۔ اور اب یہ دور دور نہیں جب زیادہ اس سے زیادہ بھی ایجاداتیں آ جائیں گی پوری دنیا میں، جس سے پوری دنیا میں جتنے بھی سارے لوگ ہیں سب کی زندگی بدل جائے گی اور یہ سلسلہ ہمیشہ کے لیے قائم رہے گا۔ اب جو اس کے بعد اور ایک دور آ جائے گا اس میں بھی زیادہ ایجادات ہوں گی، اور وہ کس کی بدولت ہوگی؟ سائنس کی بدولت سے۔ سمجھ میں آ گیا؟ میں پھر سے پڑھوں؟ سمجھ میں آ گیا؟ میں پھر سے پڑھوں؟ سمجھ میں آ گیا سب کو یا میں پھر سے پڑھوں؟ یس میم۔ پھر سے پڑھنا ہے؟ آپ کو سمجھ میں آ گیا؟ میم آ گیا سمجھ۔ عرفت اذان آپ کو سمجھ میں آ گیا؟ صالح حسین، شیخ میسم، یاسین مہراج؟ آج ریڈنگ کرے گا سب سے پہلے عرفت۔ عرفت چلیے ریڈنگ کیجیے۔ عرفت اذان اپنی مائک آن کیجیے۔ مزمل علی، رول نمبر 24، آپ ریڈنگ کیجیے۔ آج آپ نے پہلی بار کلاس دی ہے۔ اگر آپ میں سے کسی نے ریڈنگ نہیں کی تو آج وہ ایبسنٹ مارک ہو جائے گا۔ میں کروں؟ مدیحہ آپ پڑھیے۔ پہلے Okay, مدیحہ پڑھے گی اس کے بعد آپ پڑھیے۔ مدیحہ آپ کی آواز ہی نہیں آ رہی ہے۔ یاسین مہراج آپ ریڈنگ کیجیے۔ مدیحہ کی آواز نہیں آ رہی ہے، شاید اس کو نیٹ ایشو ہے۔ اوکے میم۔ سائنس کی برکتیں۔ موجودہ دور سائنسی دور ہے۔ وہ زمانہ گزر گیا جب نہ سکے تھی، نہ ذریعہ آمد و رفت کا خاطر خواہ انتظار تھا۔ لوگ مہینوں سفر کرتے تھے، ایک ریاست میں رہ کر دوسری ریاست کا پتہ بھی نہیں چلتا تھا۔ سکول اور کالج کے نام سے لوگ بے خبر تھے۔ تعلیم اور اس کی افادیت جس برکتی سے لوگ محروم تھے، جیسی برکت سے لوگ محروم تھے، نہ مدیحہ آپ کی آواز نہیں آ رہی ہے، آپ پہلے یاسین پڑھے گا اس کے بعد آپ پڑھیے گا۔ اوکے میم۔
تعلیم اور اس کی افادیت جیسی برکت سے لوگ محروم تھے۔ ناخوانت کی وجہ سے لوگوں میں جہالت تھی۔ لوگ معمولی زراعت اور محنت مزدوری کر کے اپنا پیٹ پالتے تھے۔ کچے مکانوں اور جھوپڑیوں میں رہتے تھے جن میں نہ ہوا اور نہ روشنی داخل ہو سکتی تھی، نہ ہسپتال تھے اور نہ علاج و معالجے کا خاطر خواہ انتظام۔ بیماریاں عام تھی، بیکاری اور بے روزگاری عام تھی۔ جو زمانہ گزرتا گیا علم پھیلنے لگا، جہاں دور ہونے لگی بیٹا یہ ہے جہالت۔ جہالت دور ہونے لگی، لوگوں کی سوچ بدلنے لگی، علم بدولت ترقی کی راہیں کھلنے لگی، سائنس میں برکتی ہونے لگی، نئی ایجادات نے انسانی زندگی میں ایک نیا انقلاب پیدا کیا، بیکاری دور ہونے لگی، سائنس نے انسانی زندگی میں نئی روح پھونکی۔ زندگی کا کوئی بھی شعبہ نہیں رہا جس میں سائنس کے انقلاب نہ لایا۔ زراعت میں ترقی ہونے لگی، پھر پرانے اور فرسودہ آلات کی جگہ اب نئے آلات استعمال ہونے لگے، بیلوں کی جگہ ٹریکٹر استعمال ہونے لگے، بیجوں کا بویا جانا، فصل کی کٹائی وغیرہ بھی مشینوں سے ہونے لگی، نلانے کا کام تک مشینوں ہی سے ہونے لگا، گایوں کو مشین ہی سے دوہا جانے لگا، کھادار اور دوائیوں کی مدد سے کسان کی فصل بڑھنے لگی، دودھ اور دوسری چیزوں کی پیداوار میں کافی اضافہ ہوا، کسان کی حالت کا کافی حد تک سدھر گئی، صحت عامہ ہسپتال کے شعبے میں بھی کافی حد تک ترقی ہو گئی۔ آج کوئی ایسا گاؤں نہیں جہاں ڈسپنسریاں، ہیلتھ سینٹر اور چھوٹے ہسپتال نہ ہو۔ قصبوں اور شہروں میں اچھے ہسپتال ہیں جن میں مریضوں کا علاج ہونے کے علاوہ ان کے لیے رہائشی سہولیات میسر ہے۔ جگہ جگہ حیوانوں کے لیے بھی ہسپتال، ویٹرنریز ہے جہاں مویشیوں وغیرہ کا خاطر خواہ علاج و معالجہ کیا جاتا ہے، یہاں تک کہ مفت دوائیاں بھی دی جاتی ہے۔ ذریعہ آمد رفت میں کبھی نمایاں ترقی ہوتی ہے۔ پرانے زمانے میں پیدل یا ٹانگے کا استعمال ہوتا تھا، اب گاڑی اور ہوائی جہازوں کے ذریعے سفر کیا جاتا ہے، مہینوں کا سفر گھنٹوں میں طے کیا جاتا ہے۔ ذریعہ آمد و رفت نے دنیا کو سمٹ کر دیا ہے۔ اس کے علاوہ سائنس نے ایسی ایجادات کی ہے جن سے انسان گھر بیٹھے دنیا کے حالات و واقعات کو نہ صرف سن سکتا ہے بلکہ دیکھ بھی ہے۔ یہ ٹیلی ویژن کی ایجاد، اس کے علاوہ راڈار، ٹیلی فون وغیرہ کی ایجاد سے دنیا اتنی نزدیک آئی ہے گویا جیسے لوگ ہزاروں میلوں کی دوری سے بھی ایک دوسرے کے آمنے سامنے بیٹھے باتیں کر رہے ہیں۔ راڈار سے دشمنوں کی حرکات کا قبل از وقت پتہ چل سکتا ہے۔ سائنسی ایجاد میں کمپیوٹر تازہ ترین ایجاد ہے جس نے انسانی دماغ کو حیرت میں ڈال دیا ہے۔ مختصر یہ کہ زندگی کے ساتھ وابستہ کوئی ایسا شعبہ نہیں ہے جس میں سائنسی ایجاد نے انقلاب پیدا نہ کیا ہو۔ ان ایجادات نے انسانی زندگی میں ترقی کا ایک وسیع سماع پیدا کیا ہے۔ وہ دن دور نہیں جب اس سے بھی زیادہ حیران کن ایجاد وجود میں آئے گی اور انسان زندگی میں ایک نیا انقلاب برپا ہوگا اور یہ سلسلہ ہمیشہ قائم رہے گا۔ مدیحہ آپ پڑھیے۔
اوکے میم. سائنس کی برکتیں. موجودہ دور سائنسی دور ہے. وہ زمانہ گزر گیا جب نہ سڑکیں تھیں، نہ ذرائع آمد و رفت کا خاطر خواہ انتظام تھا. لوگ مہینوں سفر کرتے تھے. ایک ریاست میں رہ کر دوسری ریاست کا پتہ بھی نہیں چلتا تھا. اسکول اور کالج کے نام سے لوگ بے خبر تھے. تعلیم اور اس کی حفاظت جیسے برکت سے لوگ محروم تھے. ناخوانگی کی وجہ سے لوگوں میں جہالت تھی. لوگ معمولی زراعت اور محنت مزدوری کر کے اپنا پیٹ پالتے تھے. کچھ کاموں اور کچے مکانوں رہتے تھے جن میں نہ ہوا اور نہ روشنی داخل ہو سکتی تھی. نہ ہسپتال تھے اور نہ علاج و معالجے کا خاطر خواہ انتظام. بیماریاں عام تھی. بیکاری اور بے روزگاری عام تھی. جون زمانہ گزرتا گیا، علم پھیلنے لگا، جہالت دور ہونے لگی، لوگوں کی سوچ بدلنے لگی. علم کی بدولت ترقی کی راہیں کھلنے لگی. سائنس میں ترقی ہونے لگی. نئی ایجادات نے انسانی زندگی میں ایک نیا انقلاب پیدا کیا. بیکاری دور ہونے لگی. سائنس نے انسانی زندگی میں نئی روح پھونکی. زندگی اور کوئی بھی شعبہ ایسا نہیں رہا جس میں سائنس نے انقلاب نہ لایا. زراعت میں ترقی ہونے لگی. پرانے اور فرسودہ آلات کی جگہ اب نئی آلات استعمال ہونے لگی. بیلوں کی جگہ ٹریکٹر استعمال ہونے لگے. بچوں کا بویا جانا فصل کی کٹائی وغیرہ بھی مشینوں سے ہونے لگی. نلانے کی کام تک مشینوں سے ہونے لگا. گاڑیوں کی مشینیں ہی سے دوہا جانے لگا. کھاد اور دوائیوں کی مدد سے کسان کی فصل بڑھنے لگی. دودھ اور دوسری چیزوں کی پیداوار میں کافی اضافہ ہوا. کسان کی حالت کافی حد تک سدھر گئی. صحت عام ہسپتال کے شعبہ میں بھی کافی حد تک ترقی آئی. آج کوئی ایسا گاؤں نہیں جہاں ڈسپنسریاں ہیلتھ سینٹر اور چھوٹے اسپتال نہ ہو. قصبوں اور شہروں میں اچھے ہسپتال ہیں جن میں مریضوں کے علاج ہونے کے علاوہ ان کے لیے رہائشی سہولیات میسر ہے. جگہ جگہ حیوانوں کے لیے بھی اسپتال ویٹرنریز مویشیوں وغیرہ کا خاطر علاج و معالجہ کیا جاتا ہے. یہاں تک کہ
ترقی کا استعمال یہ تو میں میرا ہے اس کے علاوہ ہے حالات یہ ہے ایجاد اس لیے ٹیلی فون ٹیلی فون وغیرہ کی ایجاد سے دنیا اتنی نزدیک آئی ہے گویا جیسے لوگ ہزاروں میلوں دوری سے بھی ایک دوسرے کے آمنے سامنے بیٹھے بات کر رہے ہیں رائڈر سے دشمنوں کی حرکات و سکنات کا قابل از وقت پتہ چل سکتا ہے میں کمپیوٹر تازہ ترین ایجاد ہے جس نے انسانی دماغ کو حیرت میں ڈال دیا ہے مختصر کی زندگی کے ساتھ وابستہ کوئی ایسا شعبہ نہیں ہے جس میں سائنسی ایجادات نے انقلاب پیدا نہ کیا ہو ان ایجادات نے انسانی زندگی میں ترقی کا ایک بستہ سما پیدا کیا ہے وہ دن دور نہیں جب اس سے بھی زیادہ حیران کن ایجادات وجود میں آئیں گی اور انسانی زندگی میں ایک نیا انقلاب برپا ہوگا اور یہ سلسلہ ہمیشہ قائم رہے گا یہ جب اپنی فیئر کاپی پہ آپ لکھیں گے اور شارٹ کر کے لکھیں گے اتنا زیادہ لمبا لکھنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے اوکے میم تو چلیے آج کی کلاس ہم ختم کرتے ہیں اللہ حافظ